बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस मुबारक सही मुस्लिम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान और इस्लाम, एहसान और अल्लाह की तकदीर। हज़रत याह्या बिन समर से दो सिलसिलों से रिवायत है और दोनों सिलसिलों में कहमत रावी हैं कि सबसे पहले बसरा में माबिद जहनी ने इनकार तकदीर का कौल किया। याह्या कहते हैं इत्तिफाकन में और हमीद बिन अब्दुर्रहमान हमीरी साथ साथ हज या उम्रे करने गए और हमने आपस में कह लिया था कि अगर किसी सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुलाकात हुई तो उनसे तकदीर इलाही का इनकार करने वालों का मकूला दरियाफ्त करेंगे। अल्लाह की तौफीक से हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुलाकात हो गई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मस्जिद में दाखिल हो रहे थे तो हम दोनों ने दाएं बाएं से घेर लिया। चूँकि मेरा ख्याल था कि मेरा साथी सिलसिला कलाम मेरे ही सुपुर्द करेगा, इसलिए मैंने कहना शुरू किया, हे अबू अब्दुर्रहमान, हमारे यहाँ कुछ ऐसे आदमी पैदा हो गए हैं जो कुरान मजीद की तिलावत करते हैं और इल्म दीन की तहक़ीक़ात करते हैं। तो रावी ने उनकी तारीफ़ की। मगर उनका ख्याल है कि तकदीर इलाही कोई चीज़ नहीं है, हर बात बग़ैर तकदीर के होती है और सारे काम नाहगानी होते हैं। तो हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर तुम्हारी इन लोगों से मुलाकात हो जाए तो कह देना कि ना मेरा उनसे कोई ताल्लुक़ है और ना उनका मुझसे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कसम खाकर फरमाते हैं कि अगर उनमें से किसी के पास बहुत पहाड़ बराबर सोना हो और वो सब का सब अल्लाह ताला की राह में खर्च कर दे तब भी अल्लाह इसकी खैरात कबूल नहीं करेगा ता वक्त कि इसका तकदीर पर ईमान ना हो। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात करने वाला कौन शख्स था? मुझसे मेरे बाप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक हदीस बयान की थी कि फरमाया कि एक रोज़ हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। अचानक एक शख्स नमूदार हुआ, नहायत सफ़ेद कपड़े, बहुत स्याह बाल, सफ़र का कोई असर यानी गर्दो गुबार भी न था। बिलाखिर वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जानो बजानो होकर बैठ गया और अपने दोनों हाथ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रानों पर रख दिए और अर्ज़ किया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम की कैफियत बताइए। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है कि तुम कलमा तौहीद यानी इस बात की गवाही दो कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं का इकरार करो, नमाज पाबंदी से अदा करो, ज़कात दो,
رمضان کے روزے رکھو، اور اگر استطاعت زیادہ رہا ہو تو حج بھی کرو۔ تو آنے والے نے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا۔ تو ہم کو تعجب ہوا کہ خود ہی سوال کرتا ہے اور خود ہی تصدیق کرتا ہے۔ اس کے بعد اس شخص نے عرض کیا کہ ایمان کی حالت بتائیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایمان کے معنی ہے کہ تم اللہ اور اس کے فرشتوں کا، اس کی کتابوں کا، اس کے رسولوں کا، قیامت کا یقین رکھو، تقدیر الہی کو یعنی ہر خیر و شر کے مقدم ہونے کو سچا جانو۔ آنے والے نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا۔ پھر کہنے لگا، احسان کی حقیقت بتائیے۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، احسان کی حقیقت یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو کہ گویا تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو۔ اگر یہ مرتبہ حاصل نہ ہو تو کم از کم اتنا یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ پھر آنے والے نے عرض کیا کہ قیامت کے بارے میں بتائیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس سے سوال کیا گیا ہے وہ سائل سے زیادہ اس بات سے واقف نہیں ہے۔ تو اس نے عرض کیا، اچھا قیامت کی علامت بتائیے۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کی علامت میں سے یہ بات ہے کہ لونڈی اپنے مالک کو جنے گی، اور تو دیکھے گا کہ ننگے پاؤں، ننگے جسم، تنگ دست چرواہے بڑی بڑی عمارتوں پر اترائیں گے۔ اس کے بعد وہ آدمی چلا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں کچھ دیر تک ٹھہرا رہا، پھر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا تم جانتے ہو کہ یہ سوال کرنے والا کون تھا؟ تو میں نے عرض کیا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے۔ صحیح مسلم۔ دوستو، سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید حدیث مبارکہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔